अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ कि बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है कि अपना घर बर्बाद होने से बचाएं। ये स्पेशल वीडियो ख़वातीन के लिए है, लेकिन अगर आप मेल हज़रात हैं तो तब भी आपको ये बातें सुन लेनी चाहिए। इसमें से आपका कुछ न कुछ फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा। कुछ दिन पहले की बात है कि किसी ने अपना एक मसला शेयर किया था। वो ख़ातून थी जो कि बड़ी वेल एजुकेटेड थी, उनके पास गवर्नमेंट जॉब भी थी और जॉइंट फैमिली सिस्टम था। बड़ा अच्छा टाइम गुज़र रहा था। उनके हस्बैंड वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे थे, उनके 2 बच्चे भी थे। लेकिन उनके ज़हन में अचानक से ये ख़्याल आया कि मेरी सैलरी क्योंकि ज़्यादा है, मेरे पास ज़्यादा पैसे हैं, तो क्यों ना अपने हस्बैंड को इस बात से कन्विंस किया जाए कि हम अपना अलहदा से एक सेटअप बना लें। हस्बैंड के पास भी जॉब थी, लेकिन हस्बैंड बनिस्बत वाइफ के उनकी सैलरी काफ़ी ज़्यादा कम थी। तो जो ज़्यादा अखराजात थे, जो ज़्यादा पैसे थे, वो वाइफ के पास थे। तो हस्बैंड ने इनकी बात मान ली और इन दोनों ने अपना एक अलहदा से सेटअप बना लिया और अपनी गाड़ी पे ले ली। बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजर रही थी। अब ये जो वाइफ थी, इसकी एक फ्रेंड्स थी, क्लास फेलो थी, उसका इसके घर काफ़ी आना जाना था। वहाँ भी पीछे जॉइंट फैमिली सिस्टम में भी वो आती थी और यहाँ पर भी वो उसका आना जाना कुछ ज़्यादा हो गया, क्योंकि अब ये लोग अकेले होते थे, बातचीत करते थे। तो ये जो फ्रेंड्स थी उसकी, उसने आहिस्ता आहिस्ता अपने इस दोस्त के कान में जहर उगलना शुरू कर दिया। इसको अपने हस्बैंड के ख़िलाफ़ करना शुरू कर दिया कि देखो, आपके पास तो एक जॉब है, आपके पास इतना पैसा है, ये सारा कुछ पैसा तो आपने लगाया है, घर पर गाड़ी आपके पैसों की है। ये जो आपके हस्बैंड हैं, इनकी 2 टके की जॉब है और ये तो आपके टुकड़ों पर पल रहा है। इस तरह करते करते उसको उसके हस्बैंड के ख़िलाफ़ करते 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 वो कहती हैं कि एक दिन मुझे अपने हस्बैंड से नफ़रत आ गई और मैंने उनसे कहा है कि जितने पैसे मैंने गाड़ी में लगाए, जितने पैसे मैंने घर पर लगाए, मुझे ये पैसे वापस दो। तो हस्बैंड ने किसी न किसी तरीके से अपने दोस्तों से, अपनी फैमिली से वो पैसे सारे जो है इकट्ठे करके मुझे दे दिए और उसके बाद फिर मैंने खुला का केस कर लिया। हस्बैंड ने डिवोर्स दे दी। कुछ टाइम गुजरने के बाद जो फ्रेंड्स थी, उसका एक देवर था, तो उसने मेरा मैरिज उस अपने देवर के साथ करवा दी। अब वहाँ जैसे ही मेरा जाना हुआ, तो वो जो पहले मेरी फ्रेंड्स थी, इतनी मुझे सपोर्ट करती थी, इतनी अच्छी बातें करती थी, तो सबसे पहले उस घर में जाकर वो मेरी बड़ी दुश्मन बन गई। और जो हस्बैंड थे, वो भी किसी बड़े सरकारी इदारे में किसी बड़ी सीट पर थे, तो वो भी बड़े बद-इख़लाक़ और सारे पैसे इनसे ले लेना और 24 घंटे काम नौकरानियों की तरह इन्होंने रखा और कुछ टाइम खैर इन्होंने वहाँ पर गुजारा। अब इस खातून की सबसे बड़ी खुशकिस्मती ये थी कि इसके पेरेंट्स ज़िंदा थे। जब उन्होंने ये सारे हालात देखे तो उन्होंने कहा कि बेटा आप घर वापस आ जाएं, आप इनसे डिवोर्स ले लें। इस तरह किस किस तरह आप ज़िंदगी गुजारेंगी, जी तो बड़ी आपकी टफ लाइफ है, मुश्किल ज़िंदगी है, तो आप वापस आ जाएं। तो उन्होंने वहाँ से भी डिवोर्स ली और अपने पेरेंट्स के घर आ गई। अब उनके पास पैसा है, सब कुछ है, लेकिन पैसा लगाएं किधर, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। और जिस हस्बैंड को उन्होंने छोड़ा था, तो वो फाइनेंशियली काफ़ी क्राइसिस के नीचे आ गए थे। उसके बाद फिर उन्होंने अपना एक बिज़नेस स्टार्ट किया। करते करते अल्लाह पाक ने उनको तरक्की दी। उन्होंने अपने कोई 3-4 होटल बना लिए और अच्छे खासे मतलब वो फाइनेंशियली स्ट्रांग हो गए। उनके पास फिर अपना घर, अपनी गाड़ी और बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हेल्दी लाइफ गुजार रहे हैं। और फिर इनकी अब सिर्फ एक विश रह गई थी कि काश मुझे अपने बच्चों के साथ मिलवाया जाए। और मैंने ज़िंदगी में कितनी बड़ी गलती की कि मैंने एक ऐसे इंसान को खोया है, एक ऐसे लाइफ पार्टनर को खोया है किसी की बातों में आकर, और जो कि मेरे साथ बेहद मुखलिस था, मुझे इज़्ज़त देता था, मोहब्बत देता था, मेरे बच्चे भी थे, लेकिन मैंने किसी की बातों में आकर अपना घर जो है वो बर्बाद कर लिया। अब इस तरह के बहुत सारे केसेस हैं। अगर नौबत डिवोर्स तक ना भी पहुँचे
تو ریلیشن شپ خراب ہو جاتے ہیں، ہر وقت کانفلکٹ، ہر وقت لڑائی جھگڑے، پورے جو گھر کا انوائرمنٹ ہے وہ خراب رہتا ہے، ہسبینڈ وائف کی ہمیشہ آپس میں لڑائی رہتی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ آپ کے اگر کوئی فرینڈز ہیں تو وہ ان کے ساتھ یہ ریلیشن شپ ہوتا ہے کہ جی ان کے ساتھ ہمارا بچپنا گزرا ہے، ان کو آپ کے بارے میں انفارمیشن ہے اور آپ کے پاس ان کی انفارمیشن ہے، اس انفارمیشن بیس پر اتنا گہرا تعلق بنا لینا اور ان کے ساتھ اپنی فیملی کی، اپنی گھر کی ساری باتیں شیئر کرتے رہنا۔ یاد رکھیے گا بچپن میں پتہ نہیں لگتا کون آپ کے ساتھ مخلص ہے کون نہیں ہے، جب آہستہ آہستہ وقت گزرتا ہے، جب آدمی ایک دوسرے کے ساتھ کچھ معاملات کرتا ہے، کچھ لین دین کرتا ہے، تب جا کر بندے کی اصلیت کا پتہ لگتا ہے کہ جی دراصل بندہ اصل میں ہے کیا۔ تو اس بیس پر آپ کے محلے میں، آپ کے قریبی رشتہ داروں میں کئی آپ کو ایسی آنٹیاں مل جائیں گی، کئی آپ کی ایسی فرینڈز آپ کو مل جائیں گی، تو جو بھی آپ کو اپنے ہسبینڈ کے خلاف یا آپ کے کسی بھی فیملی ممبر کے خلاف کوئی بات چیت کرے تو فوراً اس سے الرٹ ہو جائیں اور وہاں سے بھاگ جائیں، اس سے دور ہو جائیں، کیونکہ نہ چاہتے ہوئے بھی اگر کوئی بندہ آپ کو کسی شخص کے بارے میں برا کہتا رہے کہ فلاں برا ہے برا ہے، وہ مثال آپ نے سنی ہوگی کہ ایک ٹیچر تھے تو جب وہ بچوں کو پڑھانے کے لیے گئے اسکول میں تو بچوں کے ذہن میں ایک شرارت تھی کہ آج ہم نے چھٹی کرنی ہے۔ تو ایک بچہ آیا تو انہوں نے ٹیچر کو کہا کہ سر جی آپ کو تو بخار ہے، آپ کیوں آ گئے پڑھانے کے لیے؟ انہوں نے کہا کہ چلو دفع ہو جا، کوئی بخار نہیں ہے مجھے۔ دوسرا آیا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، 5-6 بچے جیسے آئے نا تو انہوں نے یہ بات مان لی کہ واقعی مجھے بخار ہے۔ وہ فوراً گئے گھر میں اپنی وائف سے لڑ پڑے کہ آپ نے مجھے بتایا نہیں کہ مجھے تو بخار ہے۔ انہوں نے کہا آپ ٹھیک ہیں، خیر سلامت ہے، آپ کو کس نے کہا ہے آپ کو بخار ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے اسکول میں بچوں نے بتایا کہ آپ کو بخار ہے، تو بس مجھے بخار ہے اور مجھے میڈیسن دو اور میں آرام کر رہا ہوں۔ تو اس طرح ہوتی ہے، کبھی بھی نیگیٹو بات نہ سنیں، کوئی بندہ بھی آپ کو اپنی فیملی کے خلاف کرے، کوئی ایسی بات کرے آپ کے پیرنٹس کے خلاف کرے، تو یاد رکھیے گا معاملات ہر گھر میں ہوتے ہیں، کانفلکٹ چلتے رہتے ہیں، ہر بندہ جو ہے وہ اپنے اپنے ظرف کے مطابق بیہیو کرتا ہے، لیکن اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس پریشانی کا، اس انسان کا اشتہار لگائیں، لوگوں کو بتائیں، اور بالخصوص میریٹل ریلیشن شپ کی باتیں اگر آپ بتائیں گے تو ایک تو آپ کا ریلیشن شپ کھوکھلا ہوگا اور دوسرا آپ کا تماشا الگ سے بنے گا، ٹھیک ہے؟ لوگ انجوائے کریں گے آپ کی باتوں کو کہ اچھا جی دیکھو ان کے گھر کا کیا ماحول ہے۔ تو یہ میری آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے، بالخصوص خواتین سے، کہ کبھی بھی اپنی ہسبینڈ کی باتیں، اپنی فیملی کی باتیں کسی کو نہ بتائیں، ایون کہ اپنی مدر، اپنی سسٹر کو بھی نہ بتائیں، اپنی ذات تک محدود رکھیں۔ اور کبھی کوئی مسئلہ آ جائے ریلیشن شپ میں، کوئی پرابلم ہو، تو جو آپ کو لگتا ہے کہ فیملی میں کوئی بندہ آپ کے ساتھ مخلص ہے اس کے ساتھ آپ شیئر کریں، ورنہ آپ کسی پروفیشنل آپ کو ہیلپ لینی چاہیے، اور کسی ایرے غیرے بندے کے ساتھ اس طرح کی ڈسکشن آپ نے نہیں کرنی۔ اور جس بندے کا ریلیشن شپ خود ٹھیک نہ چل رہا ہو، جو خود ایک اچھی وائف نہ ہو، جو خود ایک اچھے ہسبینڈ نہ ہو، تو وہ آپ کو کیا صحیح مشورہ دے سکتے ہیں؟ تو اس چیز سے آپ نے بالخصوص گریز کرنی ہے۔ بہت سارے گھروں کا سکون اس لیے برباد ہوا پڑا ہے اور ہو رہا ہے، لیکن انفارچونیٹلی لوگ اس بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اور میل حضرات بھی، اگر آپ کو بھی اپنی وائف سے کوئی ایشو ہے، کوئی پرابلم ہے، تو وہ آپ اپنی وائف کے ساتھ ڈسکس کریں یا اپنے کسی بڑے فیملی ممبر کے سامنے اس پرابلم کو رکھیں اور اس کا کوئی پراپر حل نکالیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ اپنے دوستوں کی محفلوں میں جا کر اپنی وائف کی عزت اچھالنا شروع کر دیں۔ تو یہ آپ کا گھر ہے، آپ کی وائف ہے، تو یہ بے عزتی بھی آپ کی ہی ہونی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، کومنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔